दोस्तों, क्या आप जानते हैं, हो सकता है आप रोज़ाना एक ऐसा काम कर रहे हों जिस पर पाकिस्तान में जेल भी हो सकती है और आपको इसका ज़रा भी इल्म नहीं। जी हाँ, पाकिस्तान में कुछ ऐसे खुफिया और हैरान कुन कवानीन मौजूद हैं जिन्हें जानकर आपकी सोच हिल कर रह जाएगी। ऐसे कवानीन जो नज़र नहीं आते लेकिन आपको पकड़ सकते हैं। ऐसे जुर्म जो आप लाइल्मी में कर बैठे और अगली सुबह आपकी खबर अखबार में हो। आज की वीडियो में हम बात करेंगे इन 8 कवानीन की जिन्हें हुकूमत ने तो बनाया लेकिन अवाम को आज तक किसी ने नहीं बताया। और याद रखें, कानून नंबर 7 ऐसा है कि सुनकर आप यकीन नहीं करेंगे कि ये पाकिस्तान में वाकई कानून है। तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखें क्योंकि ये सिर्फ मालूमात नहीं, आपकी हिफाजत का सवाल है। रिजवान नॉलेज फैक्ट्री में तमाम दोस्तों को खुश आमदीद। नंबर 1, आपने अक्सर देखा होगा कि लोग करेंसी नोटों पर कुछ ना कुछ लिख देते हैं। कभी किसी का नाम, कभी कोई दुआ या कभी सिर्फ यूं ही दिल की बात। लेकिन क्या आप जानते हैं, पाकिस्तानी कानून के मुताबिक नोट पर कुछ भी लिखना कानूनी जुर्म है। अगर आप किसी ऐसे नोट का इस्तेमाल करते हैं जिस पर कुछ लिखा हो तो उस नोट को खराब समझा जा सकता है और उसकी कानूनी हैसियत खत्म हो जाती है। ये जुर्म स्टेट बैंक एक्ट के तहत आता है और अगर पकड़े गए तो आप पर जुर्माना या कानूनी कार्रवाई हो सकती है। नंबर 2, बिला वजह हॉर्न बजाना। पाकिस्तान में ट्रैफिक के शोर शराबे से तो हर कोई तंग है, लेकिन क्या आपको पता है कि सड़क पर बिला वजह हॉर्न बजाना भी एक जुर्म है? जी हाँ, अगर आप सिर्फ गुस्से, मजाक या आदत के तहत हॉर्न पर हाथ रख देते हैं तो आप पाकिस्तानी ट्रैफिक कानून की खिलाफ वर्जी कर रहे हैं। ट्रैफिक रूल्स के मुताबिक हॉर्न सिर्फ इमरजेंसी या खतरे की सूरत में बजाया जा सकता है। बिला वजह हॉर्न बजाने पर आपको जुर्माना हो सकता है और बार बार करने पर लाइसेंस भी मुअत्तल हो सकता है। सोचें, वो लोग जो दिन रात हॉर्न बजाते हैं उन्हें खुद भी नहीं पता कि वो कानून तोड़ रहे हैं। तो अगली बार गाड़ी चलाते हुए हॉर्न बजाने से पहले एक बार ये जरूर सोचें, ये वाकई जरूरी था या बस सिर्फ एक आदत। नंबर 3, कौमी तराने की बेअदबी। सोचें, कहीं कौमी तराना बज रहा हो और हर कोई शख्स बैठा रह जाए। आपको शायद लगे ये सिर्फ बदतमीजी है, लेकिन हकीकत ये है कि ये बाकायदा एक काबिल सजा जुर्म है। पाकिस्तान के आइन और पाकिस्तान कौमी तराना एक्ट के मुताबिक अगर कोई शख्स कौमी तराने के दौरान खड़ा ना हो या उसकी तौहीन करे तो इस पर 3 साल कैद की सजा हो सकती है। ये कानून इसलिए बनाया गया ताकि कौमी शनाख्त, हुब्बुल वतनी और एहतराम वतन को बरकरार रखा जा सके। तो याद रखें, कौमी तराने के दौरान सिर्फ एहतराम काफी नहीं, कानूनी जिम्मेदारी भी है कि आप खामोश हो जाएं और खड़े होकर सुनें, वरना खामोशी इख्तियार ना करना आपको अदालत के कटहरे तक ले जा सकता है। नंबर 4, मस्जिद के स्पीकर पर पाबंदी। आपने अक्सर सुना होगा कि कुछ लोग मस्जिद के स्पीकर से आवाजें बुलंद करते हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि पाकिस्तान में मस्जिद के स्पीकर से सिर्फ अजान और खुतबा ही नशर किया जा सकता है। पाकिस्तान के कानून के मुताबिक मस्जिद के स्पीकर का इस्तेमाल दूसरे मकासद के लिए ममनू है। अगर कोई शख्स गैर कानूनी तौर पर स्पीकर से कुछ और नशर करता है तो ये कानूनी खिलाफ वर्जी के मुतरादिफ है और कानूनी कार्रवाई हो सकती है। ये कानून इसलिए बनाया गया ताकि पड़ोसियों और इलाके के लोगों को बिला वजह तकलीफ ना हो और अजान की आवाज बगैर किसी रुकावट के पहुंच सके। नंबर 5, खुदकुशी करना। ये कानून सुनकर आपके होश उड़ जाएंगे। पाकिस्तान में खुदकुशी करना भी एक कानूनी जुर्म है। यकीनन खुदकुशी के बारे में हम सब ही जानते हैं, लेकिन कभी ये नहीं सोचा कि आपके इस अमल के बाद भी कानून आपका पीछा कर सकता है। पाकिस्तान के पैनल कोड के मुताबिक अगर कोई शख्स खुदकुशी की कोशिश करता है और बच जाता है तो उस पर कानूनी कार्रवाई हो सकती है और उसे जुर्माने या कैद की सजा दी जा सकती है। ये कानून इसलिए बनाया गया ताकि खुदकुशी करने वालों को दूसरी जिंदगी देने के लिए फौरन इलाज फराहम किया जाए और उनकी जिंदगी को बचाने की कोशिश की जाए। सोचें, आपने सिर्फ अपने आप को तकलीफ दी, लेकिन कानून भी आपके पीछे आ सकता है। नंबर 6, गैर मुल्की परचम लहराना।
کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ کسی غیر ملکی ملک کا پرچم پاکستان میں لہرانا کتنی بڑی غلطی ہو سکتی ہے؟ پاکستان کے قانون کے مطابق اگر آپ بغیر اجازت کسی دوسرے ملک کا پرچم پاکستان کی سرزمین پر لہراتے ہیں تو یہ قانونی جرم ہے۔ اس جرم پر قید یا جرمانے کی سزا بھی ہو سکتی ہے۔ یہ قانون اس لیے بنایا گیا تاکہ پاکستان کی خود مختاری اور عزت کا تحفظ کیا جا سکے اور غیر ملکی پرچم کو پاکستان میں بغیر کسی وجہ کے بلند نہ کیا جائے۔ تو اگلی بار جب آپ کسی غیر ملکی پرچم کو دیکھیں تو یاد رکھیں یہ صرف رنگین تانے بانے نہیں بلکہ ایک قانونی مسئلہ بن سکتا ہے۔ نمبر 7، اسکولوں کے قریب سگریٹ بیچنا۔ آپ کو کبھی کبھار اسکولوں یا کالج کے قریب سگریٹ بیچتے ہوئے افراد نظر آتے ہیں، لیکن کیا آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان میں اسکول، کالج یا مدارس کے 50 میٹر کے اندر سگریٹ بیچنا ایک سنگین جرم ہے؟ پاکستانی قانون کے تحت یہ قانونی خلاف ورزی ہے اور اس پر جرمانہ یا قید کی سزا ہو سکتی ہے۔ یہ قانون اس لیے بنایا گیا تاکہ نوجوان نسل کو نیک رویے کی طرف راغب کیا جا سکے اور انہیں تباہ کن عادتوں سے بچایا جا سکے جو ان کی صحت پر اثر انداز ہو سکتی ہیں۔ تو اگلی بار جب آپ کسی اسکول یا کالج کے قریب سگریٹ بیچنے والوں کو دیکھیں تو یاد رکھیں یہ صرف غلط عادت نہیں بلکہ ایک قانونی جرم بھی ہو سکتا ہے۔ نمبر 8، بے نامی جائیداد رکھنا جرم ہے۔ پاکستان میں بے نامی جائیداد رکھنے کا جرم نہ صرف آپ کے لیے قانونی مشکلات پیدا کر سکتا ہے بلکہ یہ قومی معیشت پر بھی منفی اثرات ڈال سکتا ہے۔ کیا آپ نے کبھی سوچا ہے کہ آپ جس جائیداد میں رہ رہے ہیں یا جس جائیداد میں سرمایہ کاری کر رہے ہیں وہ قانونی طور پر آپ کے نام پر ہو؟ پاکستانی قانون کے مطابق بے نامی جائیداد کا مطلب ہے کہ جائیداد آپ کے نام پر نہیں ہے بلکہ کسی اور کے نام پر ہے، لیکن آپ اس کی حقیقت میں مالک ہیں۔ ایسا کرنے کا مقصد اکثر ٹیکس چوری، منی لانڈرنگ یا غیر قانونی دولت کو چھپانا ہوتا ہے۔ پاکستان میں بے نامی جائیداد کا مالک بننا سنگین قانونی نتائج کا سبب بن سکتا ہے۔ اگر کوئی شخص پکڑا جائے کہ وہ کسی جائیداد کا بے نامی مالک ہے تو اسے کئی سال قید یا بھاری جرمانے کی سزا ہو سکتی ہے۔ اس کے ساتھ ہی یاد رکھیں کہ ٹیکس کی ادائیگی بھی بہت ضروری ہے۔ قانون کی پابندی اور اپنی ذمہ داریوں کا ادراک ہمیں نہ صرف قانونی مسائل سے بچاتا ہے بلکہ ہمارے معاشرتی فرض کو بھی پورا کرتا ہے۔ جب ہم قانون کے دائرے میں رہ کر زندگی گزارتے ہیں تو ہم نہ صرف خود کو محفوظ رکھتے ہیں بلکہ اپنی ملک کی معیشت اور سلامتی میں بھی حصہ ڈالتے ہیں۔ ہر قانون کی پیروی کرنا، چاہے وہ جعلی شناختی کارڈ ہو یا بے نامی جائیداد، نہ صرف ہماری ذاتی زندگی کو بہتر بناتا ہے بلکہ ہمیں اپنے معاشرتی فرض کا احساس بھی دلاتا ہے۔ لہذا ہمیں ہمیشہ قانون کا احترام کرنا چاہیے تاکہ ہم نہ صرف خود کو بلکہ اپنے ملک کو بھی ترقی کی راہ پر گامزن کر سکیں۔ تو دوستو، آپ کا کیا خیال ہے؟ اپنے خیالات کو کمنٹس میں شیئر کریں اور اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک کریں اور ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ شکریہ، اللہ حافظ۔